जिहाद का लफ्ज कई मानों में इस्तेमाल हुआ है। कुरान को जिहाद कबीर करार दिया गया है, हदीस में जिहाद बे नफ्स को भी जिहाद ही के जुम्मे में शामिल किया गया है। और जब कोई दुश्मन ताकत के जोर पर इस्लामी हुकूमत के ऊपर हमलावर हो जाए तो फिर तलवार का जवाब यानी ताकत का जवाब ताकत से देना दिफा के तौर पर यह भी जिहाद है। मगर ये जिहाद बाकी जिहाद हर वक्त जारी है। कुरान का जिहाद, नफ्स का जिहाद, कुरान के रूह से तो जाहिदू बे अमवाले को अनफुसे को, जिहाद बे नफ्स भी है, जिहाद बे अमवाल भी है। इसके लिए कोई वक्त जो है मखसूस नहीं। मगर जहां तक जिहाद बे सैफ का ताल्लुक है, कुरान खुद कहता है कि उन लोगों से लड़ाई करो जो तुमसे लड़ाई करते हैं। कातिलू का लफ्ज और कहा कि अल्लज़ीना युकातिलूनकुम को, जो तुमसे जंग करते हैं दिफा के तौर पर तुम्हारे फर्ज। बल्कि चुनौती पहली आयत जो है जो के जिहाद के फर्ज होने के सिलसिले में नाजिल हुई वो बड़ी बात है। कौन सी सूरह है? सूरह हज की है। उज़िना लिल्लज़ीना युकातिलूना बिअन्नहुम ज़ुलिमू। उज़िना लिल्लज़ीना युकातिलूना बिअन्नहुम ज़ुलिमू व इन्ना अल्लाहा अला नसरिही लक़दीर। फरमाया उन लोगों को जंग करने की इजाजत दी जाती है। किन लोगों को? आगे क्या आयत है? बेअन्नहुम ज़ुलिमू। बेअन्नहुम ज़ुलिमू, उन पर जुल्म किया गया है और इतना बड़ा जुल्म कि उन्हें अपने वतन से भी निकलना पड़ा है और हिजरत करके एक दूसरे मकाम पर आना पड़े। फरमाया हम उनको इजाजत देते हैं। यही वजह है कि आहूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब तक हजूर मक्के में रहे यही फरमाया। एक हदीस में मौजूद है, खुद तकलीफे बर्दाश्त की, सहाबा के मुताबिक जान लिखा है कि हजूर तशरीफ ले जा रहे थे गली में तो आले यासर जो थे उनमें से बाद बुजुर्ग उनको तकलीफें दी जा रही थी, मारा पीटा जा रहा था। हजूर अलैहिस्सलाम रिकत से भर गया, फरमाया इस्बिरु आला यासर, ऐ आले यासर सब्र से काम लो। अल्लाह का यही इरशाद है। हजरत समिया सबसे पहले शहीद हुई और अबू जाल ने नेजा उनके शर्मगाह में चुभो के उनको शहीद किया, मगर फिर भी हजूर ने फरमाया कि सब्र करना चाहिए था। मगर जब आ हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, यही मसीह मौऊद सलाम की बात यहां पर मौजूद है कि 13 साल तक हजूर ने सब्र किया, फिर आपने हिजरत की, हिजरत के बावजूद इन जालिमों ने ताकुब किया और फिर हमलावर हो गए। उस मौके पर खुदा ने इज्जत दिया है, यह अज्ञात की हकीकत और यही हकीकत है। आगे फिर इसमें बताया गया है कि आइमा दीन भी जिहाद बे सैफ के मुतालिक वही नजरिया रखते हैं जो बानिया जमात एहमदिया ने पेश किया था। चुनाचे सैयद अहमद बरेलवी रहमतुल्लाह अलैह ने जब उनसे पूछा गया कि अंग्रेजों के खिलाफ जिहाद जायज है नहीं, तो उन्होंने फरमाया कि हम सरकार अंग्रेज पर किस सबब से जिहाद करें और खिलाफ असूल मजहब तरफैन का खून बिला सबब गिरा दें। सरकार अंग्रेजी को मुनकर इस्लाम है मगर मुसलमानों पर कुछ तादी और जुल्म नहीं करती और ना उनको फर्ज मजहबी और इबादत लाजमी से रोकती है। ये कौन कह रहे हैं? हजरत सैयद अहमद साहब बरेलवी रहमतुल्लाह अलैह जो 13वीं सदी के मुजद्दिद थे और जिनका मरकज मुबारक बालाकोट में। हम उनके मुल्क में अलानिया आवाज कहते और तरवीज करते हैं, वो कभी माने और मुजाहिम नहीं होते, बल्कि अगर हम पर कोई ज्यादती करता है तो उसको सजा देने को तैयार है। हजरत शाह इस्माइल साहब शहीद का फतवा यह है कि गवर्नमेंट अंग्लेशिया से हमारा कोई जिहाद नहीं और हम ब्रहरा सिखों के खिलाफ जिहाद कर रहे हैं। अहले हदीस आलिम जिनको शेखुल कुल कहते हैं, आगे तफसील आएगी हजूर ने जो उस जिहाद के मौजू पर कहा, फतावा नजीरिया जिल 4 का एक टुकड़ा इसमें है। हजूर ने उसके पूरी इबान पढ़ के सुनाई थी, वो अपने वक्त पर मैं भी सुनाऊंगा मुतालिका हिस्सा के लिहाज से।
جبکہ شرط جہاد کی اس دیار میں معدوم ہوئی تو جہاد کا یہاں کرنا سبب ہلاکت اور معصیت ہوگا. یہ مولوی نذیر حسین صاحب, یہ مولوی سید نذیر حسین صاحب شیخ الکل جن کے شاگردوں میں مولوی محمد حسین بٹالوی بھی تھے, یہ ان کا فتویٰ ہے. اور یہ فتویٰ مسیح موعود علیہ السلام کا فتویٰ تو 1900 میں دیا گیا ہے اور یہ 1857 کے قریب کا ہے. پھر خلیفۃ المسلمین کا فتویٰ اس میں درج ہے کہ خلیفۃ المسلمین نے 1857 میں اس مضمون کا فتویٰ لکھ کر انگریزوں کو دے دیا کہ ہندوستان کے مسلمانوں کو انگریزوں سے نہیں لڑنا چاہیے کیونکہ وہ خلافت اسلامیہ کے حلیف اور مددگار ثابت ہو چکے ہیں. یہ خلیفۃ المسلمین ترکی کا تھا اور 1857 میں تھا اور جماعت قائم کب ہوئی ہے 1889 میں, اور فتویٰ کب دیا ہے مسیح مسلم نے 1900. یہ حقیقت ہے. پھر علماء اسلام لاہور کا فتویٰ جن میں بڑے بڑے اکابر علماء کے دستخط ہیں یہ پیش کیا گیا. پھر مولوی محمد حسین صاحب بٹالوی کا فتویٰ رسالہ احیاء السنہ میں کہ اہل اسلام ہندوستان کے لیے گورنمنٹ انگریزی کی مخالفت اور بغاوت حرام ہے, رسالہ احیاء السنہ. مفسدہ 1857 میں جو مسلمان شریک ہوئے تھے وہ سخت گناہگار اور بحکم قرآن و حدیث مفسد اور باغی اور بد کردار تھے. اب تو ملا نے بنا دیے نا کانگریس کی وجہ سے, یہ تحریک آزادی تھی حالانکہ تحریک بربادی تھی مسلمانوں کے لیے. تو مولوی محمد حسین صاحب بٹالوی جو ان کی نگاہ میں سب سے پہلے محافظ ختم نبوت ہیں, وہ کہتے ہیں کہ 1857 میں فساد کرنے والے قرآن اور حدیث کی روح سے مفسد تھے, دہشت گرد تھے, باغی تھے اور بد کردار تھے. اس گورنمنٹ سے لڑنا یا ان سے لڑنے والوں کی خواہ ان کے بھائی مسلمان کیوں نہ ہو کسی نہ اسے مدد کرنا سری غدر اور حرام ہے. یہ میں بتانا ضروری سمجھتا ہوں اس موقع پر کہ مولوی محمد حسین صاحب بٹالوی نے اس موضوع پر مسلسل مضامین اشاعت و سنہ میں شائع کیے. الاقتصاد فی مسلۃ الجہاد شائع کیا اور اس میں واضح کیا کہ ہم اس وقت ہمارا معاہدہ ہے انگریز حکومت کے ساتھ, اس وقت جہاد کرنے والے فساد کرتے ہیں, دراصل وہ ٹیررسٹ ہیں, وہ باغی ہیں اور مفسد ہیں. اس پر گورنمنٹ انگریزی نے ان کو 4 مربع زمین دی, خود انہوں نے اعتراف کیے. اور اس کے علاوہ شمس العلماء کا خطاب دیا. چنانچہ آپ اگر 1911 کے ایڈورڈ کے تاج پوشی کی اگر آپ رفتار دیکھیں اس میں لکھا ہوا موجود ہے کہ تاج پوشی کے موقع پر جن علماء کو بلایا گیا اور شرف مصافحہ بخشا گیا اور کچھ کہنے کا بھی کہا گیا ان میں مولوی محمد حسین صاحب بھی تھے. انہوں نے ایک قصیدہ گورنمنٹ انگریزی اور بادشاہ کے حق میں پڑھا اور اس کے علاوہ وہ اس مجلس میں کرسی نشینوں میں شامل رہے. یہ 1911 کی بات تھی, جماعت کا قیام 1889 میں ہوا ہے, 22 سال بعد کی بات تھی. کوئی احمدی تھا جو اس وقت کرسی نشینوں میں شامل ہو؟ کسی کو انگریز نے شمس العلماء کا خطاب دیا ہو؟ شبلی صاحب کا نام ہے, شمس العلماء شبلی, دارالعلوم دیوبند کے ناظم محمد احمد صاحب شمس العلماء کا خطاب لے کے 1911 کے تاج پوشی کے اجلاس میں موجود تھے. انہیں مربع ملتے ہیں مولوی محمد حسین بٹالوی کو, اور مسیح موعود کو جو جاگیر 80 دیہات کی مغلیہ حکومت, دلی کی مغلیہ حکومت نے دی تھی, غدر کے وقت وہ ساری جاگیر ضبط کر دی جاتی ہے. عجیب بات ہے, مسیح موعود کے خاندان کی جاگیریں ضبط کی جاتی ہیں اور مولوی محمد حسین صاحب بٹالوی جنہوں نے مسیح موعود پر کفر کا فتویٰ لگایا ہے انہیں جاگیروں سے نوازا جاتا ہے جی, اور شمس العلماء کا خطاب دیا جاتا ہے, اور پھر کہتے ہیں جی خود کاشتہ پودا مرزا صاحب ہیں دراصل جی.